बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, अब तो मुअम्मा ही बन गया है कि डोनाल्ड ट्रंप की पाकिस्तान के हवाले से पॉलिसी क्या है। नई अमरीकी इंतज़ामिया फ़ोन करेगी या नहीं करेगी? वो इमरान खान का मसला पाकिस्तानी हुकूमत से उठाएगी या नहीं उठाएगी? इस हवाले से ताज़ा तरीन इतलात क्या हैं? देखिए, आपकी इजाज़त से ना इस वीडियो का आगाज़ भी एक लतीफ़े से करना चाहता हूँ, अगर आप इजाज़त दे दें। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि मैं आपकी डोमेन में मदाखलत नहीं करना चाहता। ये चुस्त जुमले, लतीफ़े, फुलझड़ियाँ, ये तो फिर आपका, ये तो आपको पता है फिल्म दी होता है। ये आपका तरीका कार है। तो आपकी इजाज़त से मैं लतीफ़े से आगाज़ कर रहा हूँ। मामला ताकि समझाना भी तो है ना, एक्सप्लेन भी करना है। एक शख्स जो है ना, वो रावलपिंडी में मुलाजमत की गर्ज से, रोज़गार कमाने की गर्ज से रिहाइश पजीर था। ताल्लुक़ उसका गुजरात से था। अब आपको पता है कि जब ईद बकरीद को त्यौहार आते हैं तो यहाँ से बहुत ज़्यादा रश होता है बड़े शहरों से छोटे शहरों की तरफ जाने वालों का। अगरचे यूनाइटेड स्टेट ऑफ गुजरात खुद एक बड़ा शहर है, लेकिन जो मुलाजमत की गर्ज से यहाँ मौजूद हैं वो जाते हैं। तो लैया भी जाते होंगे यार। लैया भी जाते हैं, लेकिन ये जिसका मैं किस्सा सुना रहा हूँ ना, वो गुजरात से ताल्लुक़ था। तो वो अब बसें आपको पता है कि त्योहारों के ऊपर शॉर्ट हो जाती हैं, टिकटें नहीं मिल रही होती। उसने बड़ी सिफारिश करके ट्रेन की टिकट ले ली और वो ट्रेन में सवार हो गया। अब वो ट्रेन चलने लग पड़ी और ट्रेन में जेलम के करीब एक मंजर हुआ कि एक बच्चा है वो ज़ारो कतार रो रहा है और उसकी माँ उसी बोगी में जहाँ पर वो गुजरात वाला शख्स जो है वो मौजूद था। आप इस तरह मुस्कुरा के ना देखें, मैं आपकी बात नहीं कर रहा। नहीं, मुझे पता है, मैं ट्रेन पे ट्रैवल गुजरात वाला शख्स जो है वो मौजूद था। तो जेलम के करीब वो बच्चा, उसकी आओ बुका सुन रहे थे सारे। उसको समझ आ गई कि माँ के हाथ में एक बिस्किट का पैकेट है, बच्चा वो बिस्किट का पैकेट लेना चाहता है, उसके लिए वो रो रहा है और माँ उसकी जिद पे मान नहीं रही। और माँ बार बार उसको धमकी लगा रही है कि तुम चुप कर जाओ, नहीं तो वो जो सामने अंकल खड़े हैं ना, ये मैं बिस्किट उन्हें दे दूंगी, उसी गुजरात वाले अंकल को। तो थोड़ी देर बाद तो उसके दिल में भी चाह पैदा होगी, भूख उसको लगी हुई थी कड़ाके की। उसने कहा यार ये बिस्किट जो है ना वो मुझे मिल ही जाए किसी तरीके से। थोड़ी देर बाद बच्चा फिर रोए ज़ारो कतार, वो फिर कहे आहिस्ता इसी गुफ्तगू में ना गुजरात निकल गया। गुजरात का स्टेशन पास हो गया, वज़ीराबाद आ गया, वज़ीराबाद से निकल पड़ी ट्रेन, गुजरांवाला आ गया। माँ कहे जाए कि तुम चुप कर जाओ, नहीं तो मैं बिस्किट सामने वाले अंकल को दे दूंगी। तो अब जब गुजरांवाला से रवाना होने लगी ना ट्रेन और सीटी मारी उसने, तो उसने कहा बीबी फैसला करो, बिस्किट देना है नहीं देना। मैं आगे इतना आगे दो स्टेशन आगे आ गया हूँ। तो अभी पाकिस्तान में भी हम सब और पूरा पाकिस्तान की हुकूमत खास तौर पे 2 स्टेशन आगे आ गई है और अभी तक उनको नहीं पता कि डोनाल्ड ट्रंप का फैसला क्या। लेकिन फैसला जो भी हो, अगर फैसला इमरान खान के हवाले से है और मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ है, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, गुफ्तगू मैं आपको सुनवाता हूँ उस शख्स की जो मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत की कमज़ोरियों से और स्ट्रेंथ्स जो भी हैं उनसे बड़ी हद तक वाकिफ़ है, बड़े बड़े राजों से वाकिफ़ है। मैं शाहिद खाकान अब्बासी की बात कर रहा हूँ। ऐसे लोग जो है ना वो किसी भी पार्टी की दाई होते हैं। दाई आपको पता है, उसे सब कुछ पता होता है। तो वो जो शाहिद खाकान अब्बासी जिसको नून लीग ने अपना वज़ीर आज़म बनाया था ना, तो जिसको वज़ीर आज़म ऐसे तो नहीं आप बना देते, आपका कॉन्फिडेंट होता है। एक ऐसा शख्स जिसको आप इतना बड़ा मनसब, जिसके हाथ में आप अपना इक़्तिदार जाने के बाद इक़्तिदार सौंप दें, उसको वज़ीर आज़म बना दें, कोई ट्रस्ट लेवल होता है ना, जो जिसके साथ ट्रस्ट होता है उसको फिर लामहला राज, आपकी स्ट्रेंथ्स, आपकी वीकनेसेस, हर चीज़ का पता भी होता है, प्लस नेगेटिव दोनों पता। तो शाहिद खाकान अब्बासी से ये सवाल हुआ कि अब्सार आलम ने अपने शो में सवाल किया कि क्या ट्रंप का फ़ोन आ सकता है। उस पर उनका जवाब सुने, फिर मैं आपको बताता हूँ कि शाहिद खाकान अब्बासी जो बात कर रहे हैं ना, ये फेंकने वाली नहीं है। इस बात की तय में एक बड़ी ज़बरदस्त बात है। पहले ज़रा सुने कि शाहिद खाकान अब्बासी ने जवाब क्या दिया। अच्छा, ये जो भी सिचुएशन है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात की आपने, इसमें अगर ट्रंप क्या पाकिस्तान से इस बारे में बात कर सकता है कि इमरान खान को या सियासी सीरों को जब कह रहे रिहा किया जाए? सर वो कुछ भी कर सकते हैं। जो आमने ज़ेलेंस्की का आपके सामने है, इसकी कोई मिसाल पिछले 100 साल में किसी मुल्क में दिखा दें इस किस्म की बातचीत एक दूसरे खुद मुख्तार मुल्क के लीडर से हुई हो। अगर उन्होंने कहा तुम तो शुक्रिया अदा नहीं करते हो, तुम तो बड़े वो क्या कहते हैं खामोश आदमी हो। ये हमें भी कहते रहे वैसे, बाय द वे ट्रंप साहब, हमने पैसे लिए और काम किया। बिल्कुल, और कह सकते हैं जी आपने पैसे, तो हमने जो अगर ऐसी सिचुएशन हुई तो क्या पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, क्या करना पड़ेगा? अगर आपके घर में इत्तेफाक ना हुआ, आप घर में कमजोर हुए, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। सबसे पहला काम आज अपने मुल्क को ठीक करें, अपने घर को मजबूत करें।
हाउस एंड ऑर्डर. हाउस एंड ऑर्डर. अब शाहिद खाकान अब्बासी ने जो बात की है ना कि वो कुछ भी कर सकता है, कॉल आ सकती है, और अगर कॉल आ जाती है तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे. अब शाहिद खाकान अब्बासी का ना मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ. शाहिद खाकान अब्बासी रहे हैं वज़ीर आज़म. जब ये वज़ीर आज़म थे ना तो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा का दौरा हुआ पाकिस्तान का, रेक्स टिलरसन, ये माइक पॉम्पियो से पहले जो वज़ीर ख़ारजा थे. आप अंदाज़ा लगाएं कि अमेरिका का वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान का दौरा करता है, पाकिस्तान आता है और वो पहुंचता है इस्लामाबाद, रावलपिंडी नहीं जाता, और उससे मुलाकात किस ऑर्डर में होती है? जो सफारती ज़ाब्ते होते हैं ना उसमें हेड ऑफ गवर्नमेंट से मुलाकात करते हैं. हमारे यहाँ जो है वो उधर अमेरिका में हेड ऑफ गवर्नमेंट भी हेड ऑफ स्टेट है जी. हमारे यहाँ हेड ऑफ स्टेट अगरचे आपको पता है कि सदर पाकिस्तान होते हैं, हेड ऑफ गवर्नमेंट जो है जिन्होंने एग्जीक्यूटिव पावर्स इसके पास हैं, प्राइम मिनिस्टर. हमारा अगर प्राइम मिनिस्टर जाएगा तो वो वहाँ पर किसी दूसरे तीसरे चौथे दर्जे के बंदे से मुलाकात नहीं करके आएगा, वो प्रेसिडेंट से ज़रूर मिलेगा, उसकी मुलाकात होगी. वज़ीर ख़ारजा जाएगा तो अपने हम मनसब से मुलाकात करेगा. उससे नीचे लेवल का कोई बंदा जाएगा वो अपने हम मनसब से मुलाकात करेगा, और जो उससे ऊपर का मनसब है वहाँ पर वो कॉल ऑन कर सकता है, और कॉल ऑन की इजाज़त मिलने ना मिलने पर यह बात मुनहसर है. सही. लेकिन रेक्स टिलरसन की जो मुलाकात है, आज भी लोग जाकर अपने गूगल पे सर्च करें शाहिद खाकान अब्बासी, रेक्स टिलरसन, मीटिंग, विजिट, इस किस्म के कीवर्ड्स के साथ सर्च करें तो आपको तस्वीर नज़र आ जाएगी कि एक तरफ अमेरिका का वज़ीर ख़ारजा बैठा है, उसके साथ उसके स्टेट डिपार्टमेंट के कुछ ऑफिशियल्स बैठे हुए हैं, और पाकिस्तान में अमेरिका का सफारत खाना है उसका कुछ अमले के लोग बैठे हुए हैं. दूसरी तरफ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, 25 करोड़ आबादी, न्यूक्लियर पावर, उनके प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी, उनके साथ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, उनके साथ DGISI नवीद मुख्तार, उनके साथ वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफा, वज़ीर फ़ाइनेंस एंड इकॉनमी मिफ्ता इस्माइल, ख्वाजा आसिफ बैठे हैं, खुरम दस्तगीर बैठे हैं, ये तमाम के तमाम लाइन बनाकर बैठे हैं. और दूसरी तरफ एक वज़ीर ख़ारजा के लेवल का बंदा बैठकर अगर आपकी पूरी हुकूमत को, पूरे निज़ाम को लाइन हाजिर करके इन ऑप्टिक्स में मुलाकात करता है, इसका मतलब ये हु इज़ द बॉस. बॉस का आपको पता चल जाता है ना. जी जी. अगर यहाँ पर उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप भी आए होता ना, ये ट्रंप के पहले दौरे हुकूमत की बात है, अगर डोनाल्ड ट्रंप भी आया होता ना तो भी इस मुलाकात का ये तरीक़ाकार ना था, अनलेस इट वाज डेलीगेशन लेवल टॉक. सही. लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा के सामने जब आपको लाइन हाजिर होकर ये सब कुछ करना पड़ता है ना, तो फिर इसका मतलब ये है कि अमेरिका की जो इस वक्त हम देख रहे हैं, जो वो मसल शो कर रहा है, अगरचे वो अभी बहुत ज़्यादा क्लच्ड नज़र आता है, अभी आपको फौरी तौर पर ये इम्कान नज़र नहीं आता, लेकिन हुकूमत के लिए जिसे आप कह सकते हैं कि जो सेफ्टी लाइन है ना वो कब ड्रॉ होगी. हुकूमत को मसला अब इस वक्त ये नहीं है स्टेशन से आगे आ गए, हुकूमत को खुद नहीं पता चल रहा कि पॉलिसी क्या है. ये सबसे बड़ा मसला है मौजूदा हुकूमत का. इनके लिए इत्मीनान की बात सिर्फ उस वक्त होगी जब डोनाल्ड ट्रंप से शहबाज शरीफ का अगर रब्ता हो जाता है. अगर शहबाज शरीफ का नहीं भी होता, वज़ीर आज़म से नहीं भी होता, फॉरेन मिनिस्टर का हो जाए, फॉरेन मिनिस्टर के लेवल के ऊपर बात हो जाए. यहाँ पर अभी तक कोई ऐसी कॉल मौसूल नहीं हुई कि जिससे आप यूँ समझें कि आपके ऊपर कोई आयरन डूम बन गया. उनका कॉल ना आना एक और अलहदा से मसला. उसकी वजह यह है कि ये कभी भी पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ कि इतना अरसा गुजर जाने के बाद नया अमरीकी सदर, नई अमरीकी इंतज़ामिया आ गई है. एक जो आगाज़ की सफारती आप समझें कि एक ज़िम्मेदारी होती है, एक सफारती तरीक़ाकार होता है कि न्यू एडमिनिस्ट्रेशंस जो हैं वो दुनिया भर में बात करती हैं. अब आप जो मर्ज़ी कर लें, पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग ऐसी है कि ईरान के साथ हमारा बॉर्डर लगता है, अफगानिस्तान के साथ, चीन के साथ और इंडिया के साथ, और हर वो मुल्क जो हमारे बॉर्डर पे मौजूद है अमेरिका के उसके हवाले से बड़े ख़ास कंसर्न्स और फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स हैं. ये नहीं हो सकता कि आप इतनी पोटेंट मिलिट्री पावर को, न्यूक्लियर पावर को, 25 करोड़ के मुल्क को जिसका इतना बड़ा डायस्पोरा अमेरिका में मौजूद हो, जिसकी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन अमेरिका ही हो, आप उनके साथ बिल्कुल भी एंगेज ना करें.
تو انہوں نے ایک اشارہ تو دیا وہ بگرام ایئر بیس پر دوبارہ قبضہ کرنا، اسلحہ واپس لینا اور چین کے لیے حکمت عملی وہاں بیٹھ کے تیار کرنا. یہ جو نیا طریقہ کار آیا ہے کہ جس میں نو انگیجمنٹ پالیسی ابھی تک پاکستان کے لیے، یہ زیادہ پریشان کن ہے اور یہ نتیجہ آپ کو اس کا انتظار زیادہ نہیں کرنا پڑے گا. اچھا، میرا ذاتی انالیسز آپ سمجھ لیں کہ امریکہ کا جو نقطۂ نظر ہے، جو زاویہ ہے، وہ اس مہینے میں واضح ہونے والا ہے. صحیح. اور اب زیادہ وقت نہیں رہ گیا. ایک ڈیلیگیشن ہے بنیوں کا، وہ اس وقت پاکستان میں موجود ہے، IMF کا ڈیلیگیشن. وہ ہم سے ہماری جو ایک ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی ہے اس کے اوپر اگلی قسط کے لیے بات چیت کرنے کے لیے پاکستان میں موجود ہے. ہمیں اگلی قسط چاہیے اور اگلی قسط ملنے کے لیے ان کو یہ بتانا کہ آپ کے ساتھ جو پلان آف ایکشن طے ہوا تھا اس میں ہم نے کتنا عمل درآمد کیا ہے. اگر تو وہ سیٹسفائی، جو کہ نہیں ہوں گے، یعنی آپ نے اپنے جو تمام کے تمام آبجیکٹیوز ہیں جو انہوں نے بتایا تھا وہ تو آپ نے اچیو نہیں کیے، لیکن آپ کی پروگریس بہت اچھی ہے. جتنے ٹیکس انہوں نے کہے تھے لگا دیے، جتنی چیزوں کی قیمتیں بڑھانی تھیں بڑھا دی، جتنا لوگوں پہ عوام پہ بوجھ ڈالنا تھا ڈال دیا. انہوں نے کہا کہ ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ یہ ہے، آپ اس کے لیے اپنی ٹیکس بیس کو بڑھائیں. ہم نے بیس نہیں بڑھائی، ہم نے ایگزسٹنگ جو لوگ تھے ان کو نچوڑنا شروع کر دیا. آپ نے اپنے طور پہ ساری ایفرٹ کر لی. آپ ایک ریلیٹیولی لیکن اشرافیہ پر ابھی بھی ٹیکس نہیں لگے. آپ ریلیٹیولی اچھی پوزیشن میں ہیں ایز کمپیئر ٹو اسحاق ڈار. اسحاق ڈار کا جو وقت تھا اس سے بہتر پوزیشن میں آپ اس وقت IMF کو راضی کرنے کے لیے، لیکن آپ کے ابھی بھی کاغذ پورے نہیں ہیں. آپ کو جو ایک وائلڈ کارڈ انٹری چاہیے اس کے لیے آپ کو امریکہ کی سپورٹ چاہیے، امریکہ کا ٹیسٹ اپروول چاہیے. آنکھ کا اشارہ کرے امریکہ، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اس کو IMF انکار کر سکے. اگر IMF آپ کو اس مہینے ایزیلی آپ سیل تھرو کر جاتے ہیں IMF کی ڈیل کو، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ خطرے کی بات اتنی زیادہ نہیں ہے. صحیح. اور اگر یہ معاملہ مارچ سے آگے جانا شروع ہو گیا تو ہر گزرتا دن جسے کہتے ہیں کہ بلڈ شیڈ، ہاں وہ یہ فائنانس کی بھی ٹرم ہے، وہ بلڈ بات ہوگا. آپ کو بلڈ بات آپ کو پھر بہت ساری جگہوں پہ ہوتا ہے، خون کی الٹیاں. جی یہ ساری صورتحال ہوگی، ایک خونی صورتحال ہوگی، اکانومی آپ کی بلیڈ کر رہی ہوگی اگر آپ کا IMF نہیں ہوتا. اب سوال یہ ہے کہ وہ اگلا آپ کو قسط دینے کے لیے کتنی سخت شرائط رکھتے ہیں، آپ سے بجٹ ڈاکومنٹ میں کیا کیا چیزیں مانگتے ہیں، اور آپ لکھ کر دینے پہ مجبور ہوں گے کیونکہ آپ اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ چکے ہیں اور آپ اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ کر ان کے حوالے کر چکے ہیں. جو آپ کا مائی ڈونر از مائی ماسٹر والی صورتحال ہے کہ اب IMF نے ڈکٹیٹ کرنا ہے آپ کی حکومت کی پالیسی کیا ہوگی، آپ کی قانون سازی. دیکھیں یہ ذہن میں رکھیں، وہ آپ کے 18-19 ڈپارٹمنٹ سے ملاقاتیں کر کے گئے، وہ چیف جسٹس سے ملاقات کر کے گئے، وہ پاکستان کے نظام انصاف پر رائٹ ٹو فیئر ٹرائل پر بات کر کے گئے ہیں، وہ آپ کے انسانی حقوق پر بات کر کے گئے، وہ آپ کے الیکشن کمیشن سے مل کر گئے ہیں، وہ آپ کے چیف جسٹس سے مل کر گئے ہیں، وہ آپ کے جو جوڈیشل کمیشن ہے ججوں کی تعیناتی کا وہ اس سے مل کے گئے ہیں. PTI نے بھی کوئی ڈوزیئر دیا تھا، ان کو ایک ڈوزیئر بھی ملا ہے. اس ساری صورتحال میں جو IMF کا پروگرام ہے وہ میرا خیال ہے کہ لینڈ مارک ہے، جس لینڈ مارک کو اچیو کرنے کی صورت میں آپ کو یہ تو پتہ چل جائے گا کہ امریکہ کی اگر خفگی ہے بھی تو وہ کس لیول پر، اور اگر وہ رابطہ نہیں کر رہے تو شاید وہ اس وجہ سے کہ وہاں پر ایک اور کہانی جو ہے وہ انفولڈ ہونا شروع ہو جائے گی کہ PTI کے جو لوگ ہیں انہوں نے ووٹ دیا تھا، پھر ایک اور درمیان میں ایک سٹوری شروع ہو جائے گی. اور اس وقت رائٹ ناؤ when we speak ڈونلڈ ٹرمپ ہیز اے لاٹ ان ہز پلیٹ. لیکن سوال یہ ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے، اس حکومت کے کاغذوں میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس سے ڈونلڈ ٹرمپ ان کو کوئی کنسیشن دے. صحیح. آپ خود سوچیں نا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک ایسی حکومت جو ٹرمپین سٹائل آف پالیٹکس کہہ کر اس کو تنقید کا نشانہ بناتی ہو، جو ڈونلڈ ٹرمپ کی بائیڈن کے ہاتھوں شکست کو انجوائے کرتی ہو، اس کو سیلیبریٹ کرتی ہو، اس کے اوپر تانے مارتی ہو کہ نکال دیا اس کو اور بہت زبردست کام ہو گیا. احسن اقبال صاحب کا اسٹیٹمنٹ تھا. مریم نواز صاحبہ جو چیف منسٹر پنجاب ہیں ان کے جو اسٹیٹمنٹس تھے، رانا ثناء اللہ بھٹو کے اپنے بھی ہیں، ان تمام لوگوں کے جو اسٹیٹمنٹس رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے، جس پہ ہم بڑی تفصیل سے بات کر چکے ہیں. اگر تو ڈونلڈ ٹرمپ اس کے باوجود موجودہ حکومت کو لفٹ کرانے کا سوچ لیتا ہے اور موجودہ حکومت کے لیے کوئی بڑی کنسیشنز کرتا ہے تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پھر وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. صحیح. ابھی تو دیکھیں نا جو اس کا ٹریک ریکارڈ اسٹیبلش ہو رہا ہے پوری دنیا میں، وہ جو کر رہا ہے. شاہد خاقان عباسی نے کیا کہا کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. صحیح. ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت انپریڈکٹیبل ہے، اور موجودہ سینیریو میں البتہ ہم سمیت ہر وہ ملک جس کی ایک بڑی ملٹری پاور ہے
اس کو شاید ناراض کرنا موجودہ سینیریو میں امریکہ کو سوٹ نہیں کرتا. صحیح. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب نئے الائنسز وجود میں آ رہے ہیں. وہ جو معاملہ ٹریگر ہو گیا نئے الائنسز بننے کے زمانے میں, اس وقت میں آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے بہت سارے لوگوں کو راضی رکھنا ہوتا ہے, لیکن دوسری طرف ہے وہ معاملہ کہ موجودہ حکومت, اس کا ٹریک ریکارڈ, ڈونلڈ ٹرمپ کی الیکشن کیمپین کے دوران پی ٹی آئی کا انگریس, ان کی کوششیں, اس کا امپیکٹ اپنی جگہ پر موجود ہے. تو اب میرا خیال ہے اٹس اباؤٹ ٹائم کہ جب ہم اس کو انفولڈ ہوتا ہوا دیکھیں گے آنے والے چند ہفتوں میں, آپ کو اس کا نتیجہ نکل آئے گا, آپ کو پتہ چل جائے گا. اگر یہ مارچ سے آگے گھسٹنا شروع ہوتا ہے اور یہ جائزہ ٹیم جو ہے 14 مارچ کو یہ آئیڈیا ریویو وہ میں نے شہباز رانا صاحب کو سنا, شاہ خان زادہ کے شو میں تھے, انہوں نے کہا کہ یہ والا ہو جائے گا, $1.1 بلین پاکستان کو مل جائیں گے, اس کے بعد معاملہ شروع ہوگا. نہیں وہ تو جولائی میں پھر رپورٹ چھپنی ہے نا, یہ بھی مل جائے گا. اگر ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ ود ان ٹائم فریم آپ کا جناب آپ کی ہر چیز کے اوپر وہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں, آپ کو اوکے کر دیتے ہیں, آپ کو فوری طور پہ جاری کر دیتے ہیں. میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا ریزنٹمنٹ کا اظہار جو ہے وہ 4-5 دن 8 دن 10 دن کا بھی ڈیلے ہوتا ہے. تو انٹرنیشنلی پاکستان جیسا ملک جس وقت اب ہماری اکانومی کی سچویشن ہے, آپ کو یاد ہوگا جب اسحاق ڈار والا وقت تھا, یہ جو ابھی گزشتہ 2-3 سال میں معاملہ ہوا آئی ایم ایف کا, اس میں مسئلہ کیا آ رہا تھا؟ سب سے بڑا مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ آئی ایم ایف آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ ہم آپ کو فلاں چیز کریں ورنہ پیسے نہیں دیں گے. ہم وہ فلاں چیز کر کے آتے تھے, وہ کہتے تھے نہیں اب آپ فلاں چیز اور کریں پھر ہم آپ کو پیسے دیں گے. پھر وہ آپ سے کچھ اور مانگتے تھے. یعنی کہ یہ صورتحال آ گئی تھی کہ وہ ہمیں یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کا جو ڈیفیسٹ ہے اس کو آپ ہمیں دوست ممالک سے پلگ کر کے دکھائیں. آپ پہلے گارنٹیز لا کر دیں سعودی عرب سے, قطر سے, یو اے ای سے, چین سے, کہ یہ آپ کے قرضوں کو رول اوور کریں گے. پھر آپ سے وہ یہ گارنٹی مانگ رہے تھے کہ چائنا کو ڈیٹ ری پیمنٹ کے لیے یا یہ والے پیسے نہیں استعمال کریں, یہ والے پیسے جو ہے وہ استعمال نہیں ہوں گے. پھر وہ آپ کو یہ کہہ رہے تھے کہ ڈالر اس طریقے سے کنٹرول ہوگا. یہ ہر معاملے کے اوپر پالیسی آپ کو وہ ڈکٹیٹ کر رہے تھے, ہم مانتے گئے. اس کے باوجود آخر میں آ کر کیا ہوا تھا, 7 جولائی کو ایک مشہور زمانہ میٹنگ ہوئی تھی, آئی ایم ایف کی ٹیم گئی تھی زمان پارک میں, اور اب تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کے بعد عمران خان کی گرفتاری 5 اگست تک شاید اسی لیے نہیں ہوئی تھی کہ اس وقت آئی ایم ایف کا معاملہ لٹکا ہوا تھا. صحیح. اور جب تحریک انصاف نے اس ملاقات میں عمران خان نے اور ان کی پارٹی نے اوکے کیا اور ان کے ساتھ بھی ملاقات سکسیسفل ہو گئی, اور آئی ایم ایف کو یہ یقین ہو گیا کہ ٹھیک ہے اب تمام سیاسی جماعتیں آئی ایم ایف والے معاملے پر 1 پیج پر ہیں, اس وقت انہوں نے جا کر آپ کو یہ کہا تھا کہ ہاں ٹھیک ہے ہم آپ کو جاری کر رہے ہیں. 28 جولائی کو غالباً پیسے ٹرانسفر ہوئے تھے, اور شہباز شریف نے اپنی حکومت کا جو سب سے بڑا کارنامہ گنوایا تھا وہ آئی ایم ایف, قرضہ مل گیا. جی, قرضہ ملنا سب سے بڑی خبر تھی موجودہ حکومت کی جو اب آئی ہے. اس کا جو پہلا دور تھا اس دور میں سب سے بڑی خبر یہ تھی. اب یہ خبر پتہ چلے گی کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی انتظامیہ اگر تو وہ آپ کا یہ معاملہ بڑے آسانی سے ہونے دیتے ہیں, آئی ہیو نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ کہ امریکہ جو ہے اگر وہ ایک اشارہ کر دے. میں ایک قصہ اکثر سناتا ہوں کہ امریکی سفارت خانے میں ٹام ویسٹ جو ان کے اسپیشل ریپرزینٹیٹو ہیں افغانستان کے لیے, وہ آئے ہوئے تھے ان سے ملاقات کے لیے. ہم لوگ گئے, 5-6 جرنلسٹ تھے. ملاقات کے فوراً بعد ڈونلڈ بلوم سے ہماری بات ہو رہی تھی. آئی آسکڈ ہم کہ یہ وہ وقت تھا جب ٹیم آئی ہوئی تھی 31 جنوری سے 9-10 فروری انہوں نے میٹنگز کرنی تھی, جس طرح ابھی ٹیم آئی ہوئی ہے, اور وزارت خزانہ کے لوگ کہہ رہے تھے ابھی خوشخبری آ رہی ہے. تو آسکڈ ہم کہ ہو رہا ہے, تو انہوں نے جو جواب دیا تھا وہ جواب وہی وہ اسی طریقے سے ہوا. جا کے جولائی میں آپ کو پیسے ملے, اور اس دوران آپ کا معاشی نقصان بہت ہو گیا تھا. تو آئی تھنک دس منتھ از کروشل. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیہ کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.